दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला ने हम मुसलमानों को साल में 2 ईदें अता फरमाई है। पहली ईद तो है ईद उल फितर, जिसको मीठी ईद भी कहा जाता है, और दूसरी ईद है ईद उल अजहा, जिसको बकरीद भी कहा जाता है। ईद उल फितर के बाद मुसलमानों के लिए दूसरा सबसे बड़ा त्योहार बकरीद का त्योहार है। आज की इस वीडियो में हम आपको बकरीद के बारे में जानकारी देने वाले हैं, यानी कि साल 2022 में बकरीद का त्योहार कितने तारीख को मनाया जाएगा, कितने तारीख को ईद की नमाज पढ़ी जाएगी और कितने तारीख को इस साल कुर्बानी की जाएगी। इन सब के बारे में हम आपको बताने वाले हैं और साथ में हम आपको कुछ ऐसे काम भी बताने वाले हैं जिनको आप बकरीद से पहले भूल कर भी ना करें, वरना आप बर्बाद हो जाओगे। तो इसीलिए आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके उसे शेयर भी कर दें, ताकि ये जानकारी और भी लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, इस्लामिक महीने के हिसाब से 10वां महीना रमज़ान के बाद में शव्वाल की पहली तारीख को ईद उल फितर का त्योहार मनाया जाता है, और ईद उल फितर के 70 दिनों के बाद यानी कि 2 महीने 10 दिन के बाद ईद उल अजहा यानी कि बकरीद का त्योहार मनाया जाता है। बकरीद का त्योहार इस्लामिक महीनों के हिसाब से 12वें महीने में यानी कि आखिरी महीने में मनाया जाता है। उसके बाद मुहर्रम का महीना शुरू हो जाता है, जो इस्लामी साल का पहला महीना होता है, यानी कि मुहर्रम के महीने से इस्लामी साल की शुरुआत हो जाती है। याद रहे, बकरीद का त्योहार जिलहिज्जा की 10, 11 और 12 तारीख को मनाया जाता है। ईद उल अजहा इस्लाम का दूसरा सबसे बड़ा त्योहार है। ये ईद सुन्नत इब्राहिमी के नाम से भी जानी जाती है। जिस तरह से ईद उल फितर रमज़ान के महीने में रोज़े रखने की खुशी में मनाया जाता है, ठीक उसी तरह से ईद उल अजहा भी हज पूरा होने की खुशी में मनाया जाता है। ईद उल अजहा के दिन भी मुसलमान भाई सबसे पहले ईदगाह में जाते हैं और ईद की खास नमाज अदा करते हैं। उसके बाद अपने घर में आकर अपने पाले हुए जानवरों की कुर्बानी करते हैं। अब आपको बताते हैं कि इस साल 2022 में ईद उल अजहा यानी कि बकरीद का त्योहार कब है और कितने तारीख को है, यानी कि अंग्रेजी तारीख कितनी होगी और किस दिन को यह त्योहार मनाया जाएगा, कितनी तारीख को ईद की नमाज पढ़ी जाएगी और कुर्बानी किस दिन की जाएगी। दोस्तों, इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से इस बार बकरीद का चांद 30 जून 2022 यानी कि जुमेरात के दिन चांद नजर आने की पूरी उम्मीद है, यानी कि 30 तारीख को चांद नजर आएगा। अगर इस हिसाब से देखा जाए तो फिर 1 जुलाई 2022 के जुमा के दिन ईद उल अजहा की पहली तारीख होगी। और आपको पता ही है कि ईद उल अजहा का त्योहार चांद की 10 तारीख को मनाया जाता है। इस हिसाब से इस साल यानी कि 2022 में इंशाअल्लाह 10 जुलाई 2022 एतवार के दिन चांद के 10वीं तारीख होगी और इसी दिन ईद की नमाज पढ़ी जाएगी और इसी दिन ही पहले दिन की कुर्बानी की जाएगी और उसके बाद 3 दिनों तक कुर्बानी की जाएगी, यानी कि 10, 11 और 12 जुलाई 2022 तक कुर्बानी की जाएगी। मगर उसके बाद भी आप सभी इस्लामी भाई बहन इस बात को याद रखें कि ईद का त्योहार चांद पर डिपेंड करता है, और हमने आपको चांद की तारीख बताई है, वो इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से बताई है, लेकिन कई बार चांद आगे पीछे होने की वजह से इस्लामिक कैलेंडर की तारीख बदल जाती है। दोस्तों, इस बात को हर मुसलमान भाई बहन याद रखें कि जो मुसलमान कुर्बानी करने की हैसियत रखता है तो उसको चाहिए कि बकरीद के मौके पर कुर्बानी ज़रूर दें, क्योंकि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स कुर्बानी करने की हैसियत रखता है, यानी कि जिसकी कुर्बानी करने की हैसियत है और फिर भी वो शख्स कुर्बानी नहीं करता है, तो उसको चाहिए कि वो हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। इस बात पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी ज़्यादा नाराज़गी जाहिर की है। इसलिए आप सबको चाहिए कि आप बकरीद के मौके पर हलाल जानवरों की कुर्बानी ज़रूर करें। और यही नहीं, अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि कुर्बानी करने वालों को कुर्बानी के जानवरों के एक एक बाल के बदले में अल्लाह तबारक व तआला एक एक नेकी अता करता है।
اس کے ساتھ ہی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ جو شخص اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی راہ میں قربانی کرے، اللہ کی راہ میں قربانی کر کے اللہ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا کو کبھی رد نہیں کرتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے خوش دلی سے اور ثواب کی نیت سے اللہ کی راہ میں قربانی کی تو اللہ تبارک و تعالی اس کو جہنم کی آگ سے محفوظ فرما دے گا۔ اور دوستو یہی نہیں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کرنے والے کی نیکیوں کے پلے میں قربانی کے جانوروں کو رکھ دیا جائے گا، جس سے اس کی نیکیوں کا پلہ بھاری ہو جائے گا اور پھر اسے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عید الاضحیٰ کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسی کوئی بھی نیکی پسند نہیں جو خون بہانے سے زیادہ پیاری ہو۔ یہ قربانی کل قیامت کے دن اپنے سینگوں، بالوں اور کھوروں کے ساتھ میں آئیں گے اور قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے ہی قربانی کرنے والے کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا جائے گا۔ تو پیارے دوستو، ان سب حدیثوں سے ہمیں معلوم چلتا ہے کہ بقرعید پر قربانی کرنے کی بہت ہی زیادہ برکت اور فضیلت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا بہت بڑا انعام رکھا ہے۔ تو اس لیے ہر اس مسلمان کو چاہیے جو قربانی کرنے کی حیثیت رکھتا ہے وہ بقرعید کے موقع پر قربانی ضرور کریں۔ اگر کوئی شخص یہ سوچتا ہے کہ وہ قربانی کی جگہ پر کسی غریب کی مدد کرے گا یا کسی ضرورت مند کو صدقہ و خیرات دے گا تو اس کی طرف سے قربانی ہو جائے گی، تو یاد رہے ایک مسلمان کا ایسا سوچنا بھی غلط ہے، کیونکہ اسلام میں قربانی کا کوئی بھی بدل نہیں ہے۔ قربانی کی جگہ قربانی ہی کرنی ضروری ہے۔ قربانی کے لیے آپ جب بھی کوئی جانور خریدو تو پہلے آپ یہ ضرور دیکھ لو کہ قربانی کا جانور موٹا تازہ اور خوبصورت ہو، اس کی آنکھ، پاؤں، سینگ، ہر چیز کو اچھی طرح سے آپ دیکھ لو۔ اکثر لوگ قربانی کا جانور خریدتے وقت ان چیزوں کو نہیں دیکھتے ہیں، وہ ایسے ہی جانوروں کو خرید لیتے ہیں جس سے ان کی قربانی مکروہ ہو جاتی ہے۔ اور دوستو، آپ نے ایک بات پر غور کیا ہوگا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے بقرعید کا تہوار قریب آتے ہی ان کا پشو پریم جاگ جاتا ہے، یعنی کہ اچانک وہ جانوروں کے ہمدرد بن جاتے ہیں۔ ایسے لوگ بقرعید کے قریب آتے ہی سامنے آتے ہیں اور سوشل میڈیا پر اپنی بکواس کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ مسلمان جانوروں پر ظلم کرتے ہیں، بے زبان جانوروں کی ہتیا کرتے ہیں، ان کا قتل کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو سال بھر جانوروں کو بھول چکے ہوتے ہیں، کیونکہ سال بھر ہم لوگ آئے دن دیکھتے اور سنتے رہتے ہیں کہ کس طرح سے جانور بھوک کی وجہ سے مرتے ہیں، سڑکوں پر پلاسٹک کھا کھا کر اپنا پیٹ بھرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور یہی نہیں، اسی طرح سے سینکڑوں کی تعداد میں آوارہ جانور ہڑدنگ کرتے ہیں، اور کئی جگہ پر تو یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ یہ آوارہ جانور سڑکوں پر کئی دنوں سے تڑپ تڑپ کر مر جاتے ہیں، مگر اس وقت ایسے لوگوں کی آنکھیں بند ہو جاتی ہے، ایسے لوگ اس وقت سامنے نہیں آتے ہیں۔ لیکن بقرعید کا تہوار جیسے ہی قریب آتا ہے تو اچانک سے ایسے لوگوں کا پشو پریم جاگ جاتا ہے اور سامنے آ کر بھونکنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسے لوگ کبھی تو کہتے ہیں کہ جانوروں کی قربانی پر روک لگنی چاہیے، اس کے خلاف سخت قانون بنانا چاہیے، تو یہ کبھی کہتے ہیں کہ اس تہوار پر بین لگنا چاہیے۔ ان لوگوں کو شاید یہ معلوم نہیں کہ مسلمانوں کو جانوروں سے بہت زیادہ پریم ہے، بہت زیادہ محبت ہے، اور اتنا پیار کرتے ہیں کہ جتنا شاید آپ بھی نہیں کرتے۔ مگر قربانی کرنا اسلام کے احکام سے جڑا ہوا ہے۔ جس طرح آپ لوگ پشوؤں کی بلی دیتے ہیں، اسی طرح سے ہمارے اسلام میں قربانی دینے کا حکم ہے۔ تو اسی لیے مسلمان اس تہوار پر حلال جانوروں کی قربانی کرتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔